तमाम तर जो सूरत हाल है वो आपके सामने है कि किस तरह से पाकिस्तान ने एक अहम किरदार अदा किया है। पाकिस्तान इस वक्त पीस मेकर है और पूरी दुनिया में पाकिस्तान की सिफारतकारी की तारीफ हो रही है। आप क्या तबसरा करेंगे? मजबूरी तौर पे अगर पाकिस्तान की सूरत हाल का अंदाजा लगाया जाए और पाकिस्तान की इस पोजीशन का अंदाजा लगाया जाए तो आप ये देखिए कि इससे पहले डोनाल्ड जे ट्रंप की तरफ से ट्वीट किया गया था एक पूरी तहजीब और एक पूरी सी सकाफत को मिटा देने के हवाले से। उसके बाद जो पोजीशन थी वो ईरान की भी काफी टफ पोजीशन थी कि ईरान ने जवाबी तौर पर पेट्रोकेमिकल जो प्लांट था सऊदी अरब का उसके ऊपर भी हमला किया और फिर ईरान ने यह भी कहा कि अगर आप हमारे शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमले करेंगे तो फिर जवाबी तौर पर खत्ते में अमरीका या उसके इत्तेहादियों का कोई भी शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर का जो हदफ है वो हमारे निशाने के ऊपर होगा। तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान की वो जो सिफारतकारी पहले से जारी थी वो मजीद मुतहर्रिक हुई और कल रात गए मुख्तलिफ ममालिक से राबते किए गए जिसमें बिलखुसूस डोनाल्ड जे ट्रंप तक अपना पैगाम पहुंचाने के लिए जेडी वैंस से भी राब्ता किया गया और इसी दौरान तुर्की से भी राब्ता किया गया है और फिर चाइना के साथ भी राब्ते हुए हैं। मजबूरी तौर पर यह राब्ता सिर्फ ईरान और अमरीका के माबैन नहीं है, खित्ते के दीगर ममालिक दीगर बड़ी ताकतें वो भी इसके अंदर इन्वॉल्व थी, लेकिन ये सहरा जो है ये पाकिस्तान के सर पे जाता है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि आर्मी चीफ जो है फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर वो भी बाज़ाब्ता तौर पे खुद राब्ता करने वालों में शामिल थे। फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो एक ट्वीट करते हैं और उस ट्वीट को मद्देनजर रखते हुए डोनाल्ड जे ट्रंप जो हैं वो कहते हैं कि जी मुझे इस बारे में आगाह किया जा रहा है। ये सिर्फ ट्वीट का मंजरनामा नहीं है कि एक ट्वीट कर दी जाए और उस ट्वीट के ऊपर दुनिया की सबसे बड़ी ताकत का हुक्मरान जो है वो ये फैसला कर ले कि मैं जिस तहजीब और सकाफत को मिटाना चाहता था, मैं जिससे बॉम्बिंग करना चाहता था, मैं अपने फैसले से जो है बैकफुट पे चला जाऊं। इस ट्वीट के साथ साथ राबिते जारी थे और वो राब्ते बड़े पैमाने के ऊपर जारी थे और दोनों अतराफ में जारी थे। फॉरेन मिनिस्ट्री ईरान की इसमें इन्वॉल्व थी, उसके अलावा वजीर खारजा ईरान के इसमें इन्वॉल्व थे और वहाँ के जो सुप्रीम लीडर हैं सईद मुश्तबा खामनाई उनकी रजामंदी भी इसके अंदर शामिल की गई। एक 10 निकाती मंसूबा बनाया गया जिसके बाद वो ट्वीट की गई है और उस ट्वीट के ऊपर भी बहुत सारे लोगों ने एतराज करने की कोशिश की, उसमें लूप होल्स निकालने की कोशिश की कि ये ट्वीट का जो खत किताबत का मंजरनामा है उसके ऊपर हर्फ उठाया। ये वही अफराद हैं जिन्हें शायद ये दुख है कि पाकिस्तान के ये जो हुक्मरान हैं इनके सर ये सहरा क्यों आया है, किसी और के सर आना चाहिए था। लेकिन दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की सिफारतकारी की मोतरफ हो चुकी है कि वो स्टेट ऑफ हार्मुज जिसको बंद रखा गया था वो खोल दी जाएगी। लेकिन अब आप दोनों तरफ मंजरनामा देखिए, एक तरफ आप ईरानी वजारत खारजा देखिए, ईरान के सुप्रीम लीडर के दफ्तर से जारी होने वाला बयानिया देखिए और दूसरी तरफ आप कुछ देर पहले ये कह रही थी कि कैरोलिन जो है उसका एक बयान है कि दुनिया की ताकतवर तरीन फौज के साथ मिलकर डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हरमुज को खुलवा लिया। दोनों तरफ जीत की दावेदारी है, लेकिन इसमें जीता कौन, हारा कौन, किसने क्या हासिल किया, कौन बैकफुट के ऊपर गया, किसने अपनी अफवाज गंवाई, किसने अपने बहरी बेड़े पीछे लेके गया, कौन और किसके कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के ऊपर हमले होते हुए, ये सारी चीजें एक तरफ। बात यह है कि आने वाले दिनों के अंदर दो बड़ी रियासतें जो एक दूसरे से नब्बोरदाजमा थी, एक दूसरे के ऊपर हमला आवर थी, एक अपने दिफा के लिए लड़ रही थी, दूसरी अपनी जारहियत और अपनी ताकतवर होने का जो लेबल था उसको साबित करने के लिए लड़ रही थी। वो दो खामोश हो जाएंगी। किसके कहने के ऊपर? पाकिस्तान के कहने के ऊपर। किसकी सिफारतकारी पे? पाकिस्तान की सिफारतकारी पे। किसकी गारंटी पे? पाकिस्तान की गारंटी पे। जो सिफारतकारी इस्लामाबाद के अंदर होनी है उसमें पाकिस्तान जो है वो भी सालिस के तौर पे शरीक होगा, एक फरीक के तौर पे। पहले जो बातें थी कि इस्लामाबाद अकॉर्ड के हवाले से जो मंजरनामा था उसमें बात ये हो रही थी कि इस्लामाबाद सिर्फ जगह फराहम करेगा लेकिन वो सालसी के हवाले से खुद को पेश नहीं करेगा। लेकिन अभी CNN ये रिपोर्ट करता है कि इस्लामाबाद भी इसमें एक फरीक होगा और इस्लामाबाद के लोग भी इसके अंदर शामिल होंगे। अब देखना यह है कि ईरान की तरफ से डेलीगेशन कौन आता है, क्योंकि ईरान की तरफ से डेलीगेशन में वो अफराद भी होंगे जो गुज़श्ता कुछ दिनों में इजराइल की हिट लिस्ट के ऊपर थे और जिस ज़िमन के अंदर पाकिस्तान ने अमेरिका तक पैगाम पहुंचाया था कि अगर इन लोगों को टारगेट किया गया तो ये याद रखिए कि फिर सहूलतकारी कोई नहीं हो सकती, फिर सालसी कोई नहीं हो सकती, फिर अमन का मंजरनामा कोई नहीं हो सकता। अब उन शख्सियात के हवाले से भी ये इत्तलात हैं कि उनकी आमद पाकिस्तान हो सकती है। दूसरी तरफ जो है अमेरिका से कौन आएगा पाकिस्तान में, वो जेडी वेंस भी हो सकते हैं, उनके साथ स्टीव विटकॉफ भी हो सकते हैं और अगर वो पाकिस्तान आएंगे तो फिर आने वाले दिनों का मंजरनामा क्या होगा। लेकिन अभी जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि हरमुज को खोलने के साथ साथ ईरान 15 दिन वो जो हजारों जहाज वहां पर फंसे हुए हैं उनको निकालेगा
لیکن بدلے میں ٹول ٹیکس لے گا، اور ٹول ٹیکس کا جو پیسہ ہے وہ اس کا جو شہری انفراسٹرکچر یا اس کی سوالات، جو عمارتیں جو مجموعی طور پہ یا پارشلی جو ہے ڈیمیج ہوئی ہیں، ان کی بحالی کے لیے خرچ کرے گا۔ تو یہاں پر اگر دیکھا جائے تو فی الحال ایران کے لیے بھی یہ ون ون سچویشن ہے کہ ایران 15 دن ٹول ٹیکس کی وصولی کر کے اور پھر وہاں سے ان کو گزارے، لیکن ابھی یہ مبہم اطلاعات ہیں، ان کی کنفرمیشن ہونا باقی ہے۔ تو پھر دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا طے پاتی ہیں، خطے کے کون سے ممالک کے لیے وہ بہتری کے امکانات ہوتے ہیں، ایران کی شہری انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جاتے ہیں، اور امریکہ اپنے بیانیے کے اندر کیا تبدیلی لاتا ہے۔ لیکن اس سارے منظرنامے میں جو سب سے ٹاپ پہ بات ہے وہ یہ کہ وہی پاکستان جس کو کہا جاتا تھا کہ یہ سفارتی طور پہ تنہائی کا شکار ہے، وہی پاکستان جس کو یہ کہا جاتا تھا تاریخ کے نازک موڑ سے گزر رہا ہے، وہی پاکستان جس کو یہ کہا جاتا تھا کسی ایک بلاک کا حصہ نہیں بن سکتا، وہی پاکستان جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ ایگریمنٹ پورے نہیں کر سکتا، وہی پاکستان جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ اس کو ایک کونے کے اندر پھینک دیا گیا ہے، کئی دہائیاں پیچھے چلا گیا، اب یہ ابھر کے اوپر نہیں آ سکتا، خطے کی دیگر طاقتیں اس سے آگے بڑھ چکی ہیں۔ لیکن اب اس پورے منظرنامے میں وہی پاکستان سر فہرست آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ کسی ایک بھائی کے کہنے پہ دو اطراف میں خاموشی دکھائی دی ہے، توپیں بند ہوئی ہیں، میزائل جو ہے وہ گراؤنڈ ہو جائیں گے، اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو ہے وہ خاموش ہو جائے گا، اور کئی راتوں کے جو جگراتے ہیں وہ ایک نیند کے اندر تبدیل ہوں گے، اور خطہ جس تباہی کے دہانے پر موجود تھا وہ کچھ دیر کے لیے ٹلے گی، اور وہاں پہ اگر کوئی پوچھے گا کہ جی کس کے کہنے پر یہ ہوا، کس کے مشورے پر ہوا، کس کی ایفرٹ سے ہوا، تو جو نام بولے جانے ہیں اس میں جو سب سے پہلے نام بولا جائے گا وہ پاکستان کا بولا جائے گا۔ جیت ایک فارن پالیسی کی ہوئی ہے، اور وہ فارن پالیسی پاکستان کی ہے، اور اس پاکستان کی فارن اسٹریٹجک جو اپروچ ہے اس کی جیت ہوئی ہے کہ جس کو دہشت گردی کے زمرے میں لایا جا رہا تھا ایک عرصے سے ایک پروپیگنڈا کے طور پر، اور اس نے ایک بہت بڑی جس کو ورلڈ وار 3 کہا جا رہا تھا اس کو روکا ہے۔ تو اور آگے چل کے بھی اگر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو عارضی طور پر سیز فائر ہوا ہے یہ مستقل جنگ بندی میں بھی بدل سکتا ہے، اور اگر نہیں ایسا ہوتا تو اس میں کون سی ایسی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز دونوں جانب سے ہو سکتی ہیں کہ جن پہ دوبارہ سے کانفلکٹ کریٹ ہو سکے؟ اچھا، اگر دیکھا جائے جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی، لیکن جنگ جو ہے اس کے بعد ہونے والے جو مذاکرات ہیں وہ ٹیبل پر بیٹھے ہوئے دونوں فریقین کے لیے ایک بیلنس شیٹ ضرور ہوتے ہیں کہ اس جنگ کے اندر کون کون کس پہ حاوی رہا، کس کی غلط فہمیاں دور ہوئی ہیں، اور کس نے آنے والے دنوں کے اندر اگر پرانی ضد کی بحالی جاری رکھی تو اس کو کیا نتائج بھگتنا پڑ سکتے ہیں۔ کیونکہ جب ٹیبل کے اوپر بیٹھے ہوں گے تو تب امریکہ کو یہ معلوم ہوگا کہ وہ سپر پاور ہونے کا جو دعوے دار تھا وہ اس کی سپر پاور کی وہ جو پوزیشن ہے وہ شیک کی ہے اس جنگ کے اندر۔ امریکہ کو یہ معلوم ہوگا کہ اس کے بحری بیڑے جو دنیا میں طاقت کا استعارہ سمجھے جاتے تھے وہ 17 مختلف زاویوں سے اگر گھیرے جاتے ہیں تو انہیں بیک فٹ پہ جانا پڑتا ہے، ان کے لانڈری روم کے اندر آگ لگتی ہے، ان کی جو تھکی ہوئی فوج ہے وہ کوئی روبوٹک فوج نہیں ہے۔ ان کو یہ معلوم پڑے گا کہ اگر وہ تھک چکے ہیں، نفسیاتی طور پہ وہ بیمار ہو چکے ہیں، نفسیاتی طور پہ وہ مفلوج ہو چکے ہیں، یا کہیں نہ کہیں ان کو ریسٹ چاہیے تو ہمیں ریسٹ دینا پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم صرف امریکی فوج کے نام کے اوپر انہیں میدان میں اتارے، کسی کے بھی سامنے لا کے کھڑا کر دیں اور کہیں کہ جی امریکہ جو ہے وہ بازی لے جائے گا۔ امریکہ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ اس کے جو اینٹی میزل سسٹم ہے، یعنی ڈیفنس سسٹم جو خطے میں مختلف ممالک میں تعینات کر رکھے ہیں، ان کی ایکوریسی اب اتنی نہیں رہی جتنی دعوے کی جاتی تھی، یا جتنا قطر، کویت، بحرین، متحدہ عرب امارات یا اسرائیل کو بتایا گیا تھا کہ ہمارا جو میزائل سسٹم ہے وہ بہترین طریقے کا میزائل سسٹم ہے۔ اب اس میں بھی بہتری کے انہیں امکانات نکالنا ہوں گے۔ پھر امریکہ کو یہ بھی معلوم پڑے گا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم جیسے کہا کرتے تھے کہ اگر ہمارا کوئی ایک شخص کسی زمین میں پھنس جائے تو ہم اسے وہاں پر نہیں چھوڑیں گے اور بغیر کوئی نقصان اسے وہاں سے لے آئیں گے۔ اسے یہ بھی معلوم ہوگا کہ اگر وہاں پہ لینے جانا ہے تو ہمیں پھر بلیک ہاک بھی گروانا پڑے گا، ہمیں A-10 ورتھ ہاک جو ہے اس کو بھی جو ہے نشانے پہ لانا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو جہاز ہیں F-15، F-16، F-18 جو ہیں اور F-35 جو ہیں اسے بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ ایک تنگ سی گلی پورے کی پوری معیشت کو چوک کر سکتی ہے،
सांसें जो है उनकी मुंजमद कर सकती है, उनके लिए परेशानी पैदा कर सकती है। तो फिर इसलिए अमेरिका के लिए बैकफुट पे जाना जो है वो कहीं ना कहीं इवैल्यूएशन रिपोर्ट करने के बाद आसान होगा। हाँ, बाद में नैरेटिव की जंग होगी कि नैरेटिव क्या बनाया जाता है। दूसरी तरफ बात कर लेते हैं ईरान की। ईरान को भी ये मालूम होगा कि उसकी टॉप टियर लीडरशिप जो है उसको असैसिनेट किया गया। उसे ये मालूम होगा कि 1.25 लाख से ज्यादा उसकी जो इमारतें हैं वो मखदूस हालत के अंदर हो गई। उसे ये मालूम होगा कि उसकी सकाफत, उसके पुल, उसकी राबिता सड़कें जो हैं वो मिसमार हो चुकी हैं। उसे ये मालूम होगा कि उनके जो बच्चे हैं, जो बच्चियां हैं, उनको निशाना बनाया गया। उसे ये मालूम होगा कि उसके शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमले किए गए। उसको ये मालूम होगा कि जवाबी तौर पे उसके पास ये कैपेबिलिटी और कैपेसिटी नहीं थी कि वो अमेरिका के ऊपर हमले कर सके, और खित्ते में उसके इत्तेहादी ममालिक के ऊपर हमले किए हैं। लेकिन उन हमलों के नतीजे में वो ममालिक जो थे उनके साथ बरादराना ताल्लुकात भी कहीं ना कहीं मुतासिर हुए। तो यूं बैलेंस शीट एक बननी है, उसमें लेजर जो है वो देखे जाने हैं, फिर उसमें इवैल्यूएशन रिपोर्ट बननी है कि किसने क्या खोया क्या पाया, तो उसमें से दरमियान का रास्ता निकाला जाएगा। तो यूं ये बैठना सबसे बड़ी कामयाबी है